अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंद्र और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। सभी हम मौलाना तारिक जमील का वीडियो करने वाले हैं। दिस 10 मिनट्स बयान चेंज योर लाइफ बेस्ट ऑफ मौलाना तारिक जमील। आइए देखते हैं। चलो सारी सुबह उठते ही आप लोग दौड़ पड़ते हो पागलों की तरह, ट्रैफिक भागी जा रही, तुम किधर जा रहे हो? ये क्या लाइफ क्वालिटी है कि तुम अपने पैसे से खुद की खुशी से नफा नहीं उठा सकते हो? प्रॉब्लम, स्ट्रेस, जॉब ड्यूटी। तो इस पैसे को क्या करना है? सिर्फ गिनने के लिए रखा हुआ है? हाँ, बच्चों के लिए टाइम है ना, बच्चे छोड़ो, तुम्हारे पास अपने लिए भी टाइम है। ये क्या लाइफ क्वालिटी है? मेरा अल्लाह कहता है कमाओ, नहीं रोकता हूँ, कमाओ, लेकिन हलाल कमाना, हराम ना कमाना, सच बोलना, झूठ न बोलना, ईमानदारी से कमाना, धोखा न देना, हलाल खाना, सूद न खाना, हलाल बेचना, शराब न बेचना। जब उससे सौदा छोड़ दे जाओ जो मर्जी कर, उससे कलमे का सौदा किया तो मेरी मान पे चल, अन करीब तू सब कुछ कर दूंगा जो तू चाहता है। अब्दी अंत तुरीद व अना उरीद वला यकूनु इल्ला मा उरीद फइन सल्लमत ली फीमा उरीद कफैतुका फीमा तुरीद। ओ मेरा बंदा, एक तू चाहता है, एक तेरा रब चाहता है। जो तू चाहता है वो तेरे रब के बगैर नहीं हो सकता, और जो तेरा रब चाहता है तुम सब के बगैर कर देता है। अगर तू ये चाहता है कि तेरी हर ख्वाहिश पूरी हो, तो एक तरीका तेरे ज़हन में है कि मैं पैसा बनाऊंगा फिर हर ख्वाहिश पूरी करूंगा। खुश होके दिखा दे पैसे से, अरे पैसों से सुकून खरीद के दिखा दे। तेरे अंदर ही तेरे बाहर में कोई लेने कौन है? खुशी खरीद के दिखा दो, बहुत सही बात, सुकून खरीद के दिखा दो। अगर पैसा ही सब कुछ है, इज्जत का तुम्हें धोखा लगता है, लोग तुम्हें नहीं सलाम करते, तुम्हारे पैसों को सलाम करते हैं, तुम समझते हो मुझे इज्जत मिल रही। तो मेरा अल्लाह कह रहा है अगर तू ये चाहता है कि तेरी हर ख्वाहिश पूरी कर दूँ, तो एक तरीका मैं बताता हूँ। एक तुमने बनाया कि पैसा बनाओ, फोन बनाओ, डॉलर बनाओ, फिर जो चाहे मर्जी करो। अरे जब तक तुम पैसा कमा के फारिग होते हो तुम्हारी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी होती, शाम हो चुकी होती। 40 साल के बाद तुम्हारे हाथ में पैसा आता है, पीछे रह ही गया, असर तो हो गई। पीछे दिन कितने बाकी हैं जिससे तुम कहना चाहते हो हम जो चाहे मर्जी करें? तो एक मेरा अल्लाह बता रहा है इन सल्लमत ली फीमा उरीद। मेरे बंदे, ब्रेडफोर्ड में जो मैं कहूँ वो करता है। लोगों को ना देखना, लोग तुम्हें पागल, नबियों को पागल कहा गया। ऐना लतारिकु आलिहतना लिशाइरिन मजनून, मेरे नबी को पागल कहा गया, साहिर, काहिन, इन्नका लमजनून। तो अगर तुम्हें दीवाना कहा गया तो कौन सी बड़ी बात है? लोगों ने हुसैन को सूली पे, नेज़ों पे चढ़ा दिया, यजीद को तख्त पे बैठा दिया। इंसानियत का क्या मेयार तो वह है जो अल्लाह कायम करे। तो तुमने अल्लाह को पा लिया है, मौज करो। फ़इन सल्लमत ली फ़ीमा उरीद कफ़ैतुका फ़ीमा तुरीद। तू वो कर जो मैं कहता, वो ना कर जो बाजार में हो रहा है, जो ब्रेडफोर्ड में हो रहा है, जो पाकिस्तान में हो रहा है, जो इंडिया में हो रहा है, जो अमेरिका में हो रहा है। वो कर जो तेरा अल्लाह कहता है, और फिर उस पर जम जा। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू मिनल मुअमिनीना रिजालुन सदक़ू मा आअहदुल्लाह अलैहि फमिनहुम मन क़ज़ा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िर व मा बद्दलू तब्दीला। मुझसे डील कर, ये तेरे चंद सुबह हैं, तेरी चंद शामें। जिंदगी 50, 60, 70 साल, क्या जिंदगी है, क्या जिंदगी है? क्या इसमें तू मेरा बन जाए, कमाने जा, नहीं रोकता, शादी भी कर, माल भी बना, माल जमा कर, ज़कात दे दे, जमा कर, कोई नहीं रोकता।
2.5% مجھے دے دے، باقی بے شک جمع کر لے، میں نہیں روکتا. 10 کی بجائے 100 دکانیں کھول، پر ایک شراب کی بوتل نہ رکھنا، ورنہ تیری میری جنگ ہے. کاروبار کر، سود پہ نہ جانا، ورنہ تیری میری جنگ ہے. میں یہاں کچھ نہیں کہوں گا، یہاں یزید کو تخت پہ بیٹھا دے، حسین کو نیزے پہ چڑھا دے، یہاں کا کیا ہے؟ پرشین رومن امپائر کے بادشاہ سونے کے برتنوں میں کھانا کھا رہے ہیں. دنیا کی سب سے بڑی ہستی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک صحابی آتے ہیں، یا رسول اللہ، اب یہ دیکھیں نا، میں نے پتھر باندھا ہوا ہے اپنے پیٹ پر بھوک کی وجہ سے. تو آپ نے اپنا کرتا اٹھا کر میرا بھی دیکھو، 2 پتھر باندھے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے، 2 پتھر. اس کو پیٹ کو ٹائٹ کرنے کے لیے کہ بھوک کا احساس نہ ہو. تو میرے بندے ایک کام کر، کیا کر؟ میں جو کہوں وہ کر لے. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، دوڑو، پیسے کے پیچھے نہیں، میرے پیچھے دوڑو. کمانے کے لیے واک کرو، کمانے کے لیے جاگنگ کرو، اور دوڑنے کے لیے تیرا اللہ ہے. دوڑو اللہ کی طرف، بھاگو اللہ کی طرف، ڈھونڈو اللہ کو، پاؤ اللہ کو. اللہ ملا تو سب کچھ ملا، اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا. میرے رب کی عزت کی قسم، اللہ مل گیا تو سب کچھ ملا. اس کو کھو کے کیا حاصل ہوا؟ 7 بر اعظم تم نے مالک بن گئے، لیکن اللہ ناراض ہے. تم موت کے بعد کیا کرو؟ یا تو اللہ کی جنت دوزخ کا انکار کرو، تو پھر ٹھیک ہے جاؤ موج کرو. لیکن جنت کو بھی مانتے ہو، جہنم کو بھی مانتے ہو، اللہ کو بھی مانتے ہو، رسالت کو بھی مانتے ہو، ختم نبوت کو بھی مانتے ہو، تو پھر کدھر جا رہے ہو؟ کیا لاجک ہے اس زندگی کی؟ بنانے والا کہہ رہا ہے دھوکے میں جا رہے ہو. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. تو حق کیا ہے؟ كَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقُّ. حقیقت تیرا اللہ ہے، حق تیرا اللہ ہے. حقیقت کیا ہے؟ الحقۃ ما الحق وما أدراك ما الحق. حقیقت آخرت ہے، حقیقت آخرت ہے، حقیقت آخرت ہے. الحق حقیقت ایک دھماکہ ہے جو آپ کے ایک ہتھوڑا ہے جو دماغوں پہ اللہ نے مارا. ایسے ہوا کیا؟ میں تو یہ ریڈ روڈ کی فیکٹری کو حقیقت بنا کے بیٹھا ہوں. الحق فل سٹاپ آ گیا. حقیقت ایسے جھنجھوڑا. پھر اللہ کہتا ہے ملحق. اور تجھے پتا بھی ہے حقیقت ہے کیا؟ نہیں اللہ نہیں پتا. فما أدراك ما الحق. تو جان بھی نہیں سکتا حقیقت کیا ہے. دھوکے کا شکار ہے، فریب کا شکار ہے. سب سے بڑی حقیقت اللہ ہے. ذالکم اللہ ربکم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فأنا تصرفون. سب سے بڑی حقیقت اللہ ہے، اور سب سے بڑی حقیقت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. الا له الخلق والامر قل اللهم مالک الملک. انہیں بتاؤ اصل بادشاہ اللہ ہے. تؤتی الملک من تشاء، جس کو چاہے بادشاہ بنا. وتنزع الملک ممن تشاء، جس کو چاہے قدموں کے نیچے سے کرسی کو کھینچ لے. وتعز من تشاء، جس کو چاہے عزت دے دے. وتذل من تشاء، جس کو چاہے ذلیل کر کے گرا دے. اسے کیا دیر رکھتی ہے عزت دینے میں، ذلیل کرنے میں؟ کا اوپر سے نظام چلتے ہیں، اوپر سے نظام چلتے ہیں. بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. ہر چیز کے خزانے اس کے ہاتھ میں ہے، ہر چیز کی طاقت قدرت کا وہ مالک ہے. عاجز ہونے سے پاک ہے، جہالت سے پاک ہے، سونے سے پاک ہے، اونگنے سے پاک ہے، تھکنے سے پاک ہے، بیوی سے پاک ہے، بچے سے پاک ہے، ضرورت سے پاک ہے، حاجت سے پاک ہے، کسی سہارے آسرے سے پاک ہے. اپنی ذات میں اکیلا ہے، تنہا ہے، احد ہے، لم یلد ہے، لم یولد ہے، لم یکن لہ کفوا احد ہے، صمد ہے، قادر ہے، مقتدر ہے، مقدر ہے، مؤخر ہے، مقدم ہے، عالی ہے، متعال ہے، بر ہے، تواب ہے. هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادة هو الرحمن الرحیم. بتاؤ بریڈ فوڈ والوں کو، کدھر بھاگے جا رہے ہو؟ پاؤنڈ پہ ایمان بیچ دیا، غیرت بیچ دی، جوانی بیچ دی، سب کچھ لٹا دیا، اور
करके कब्र में चले गए, अपनी जिंदगी की दौड़ अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ, फफिर्रू इलल्लाह, क्या खूबसूरत बात, फफिर्रू इलल्लाह। सुकून कमा के दिखा दो, पैसे सुकून लेके दिखा दो। वो तो जो बेस्ट starting लाइफ का था जो रे। शुरू कर दिया ना उन्होंने, तभी पता चल और ये गया कि बोलते बहुत भारी है, बहुत इनका अच्छा। बोलना है ना, कभी कभी ऐसा लग रहा है ना फुल नॉन स्टॉप है, बट अगर वो नॉन स्टॉप वाले ध्यान से वर्ड्स पे सुने, ध्यान से इसके लिए हम फोकस रहते हैं लड़की के, वो बोलते हैं हाँ। ना वो, तो इसलिए हमें बहुत ध्यान से देखना सुनना पड़ता बट है। वो जो बोलते हैं ना उसमें हमें लगता है हाँ लाइक बहुत सही है वो कमाना चीज़ है, है। तो बोलते ना हलाल का कमाओ हराम का नहीं। हाँ। फिर शराब की बोतलें ना रखो अपने पास, ऑफ कोर्स अगर कमाना चाहिए ना, लेकिन मतलब ज़कात दो, वो ज़कात दो, सब कुछ वो करो, प्रॉपर जो बोलते ना फटाफट तो ना explain। उनके पीछे भागो, सुबह उठते ही तुम क्या इधर उधर चले जाते हो, ये करते रहते हो, मतलब बहुत सही, बेसिकली ऑफिस बहुत सही, बहुत सही था, मजा आया देख के। ठीक है, हम और देखेंगे, तब तक के लिए वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट click on the डलेगा।